बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको AR ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान की वफाकी काबीना के अरकान पार्लियामेंट को कितनी इज्जत देते हैं, कितनी अहमियत देते हैं। वफाकी वज़रा की पार्लिमानी इजलासों में शिरकत की शरह क्या है और वो कौन से ऐसे वफाकी वज़रा हैं जो न सिर्फ शिरकत करते हैं बल्कि वो पार्लिमान के अंदर गुफ्तगू में भी हिस्सा लेते हैं और वो गुफ्तगू घंटों या मिनटों के ऊपर मुहित होती है। और वो कौन से ऐसे वफाकी वज़रा हैं जो पार्लिमानी सियासत से मुकम्मल तौर पर आउट दिखाई देते हैं। आज के इस वीलॉग में हम इन 3 बुनियादी नुकात पर बात करेंगे। नाज़रीन, टिलडाट की जानिब से एक जायज़ा रिपोर्ट पेश की गई है पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली के हवाले से, जिसमें वफाकी काबीना के वज़रा की कारकर्दगी का एक तनकीदी जायज़ा पेश किया गया है। इस तनकीदी जायज़े पर बात करने से पहले रिपोर्ट जिन 2 पैमानों पर तैयार की गई है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। पहला पैमाना ये था कि वफाकी वज़रा ने कितने इजलासों में शिरकत की है पार्लियामेंट के। नंबर 2, इन इजलासों में शिरकत के साथ उन्होंने कितनी मरतबा इजहार ख्याल किया और उस इजहार ख्याल का दुरानिया क्या था। तो इन ये 2 यॉर्डस्टिक हैं कि कितने इजलासों में वो हाजिर रहे और उन्होंने कितनी देर खिताब किया। तो ये 2 यॉर्डस्टिक टिलडाट ने मुकर्रर किए। ऑल्दो के यॉर्डस्टिक्स और भी बहुत सारे होने चाहिए थे, लेकिन बहरहाल उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है। अब उनकी रिपोर्ट ये बताती है कि पाकिस्तान की वफाकी काबीना जो कि तकरीबन 18 वज़रा के ऊपर मुश्तमिल है, 2 वज़रा ममलिकत के ऊपर मुश्तमिल है, इस जहाज़ी साइज़ की वफाकी काबीना में जो सबसे बेहतर परफॉर्मेंस शो की है पार्लिमानी पार्टिसिपेशन के हवाले से, वो सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने की है। और आज़म नज़ीर तारड़ साहब 3 वफाकी वजारतों का कलमदान संभाले हुए हैं। वो वज़ीर कानून है और वज़ीर कानून होने के साथ साथ उन्होंने ये क्रेडिट भी अपने नाम लिया है कि तकरीबन पहले पार्लिमानी साल के दौरान उन्होंने रिकॉर्ड कानून साजी करवाई है और तकरीबन पार्लियामेंट से 36 के करीब बिल मंजूर करवाए गए हैं। और इन बिलों की जो अक्सरियत है उसका क्रेडिट भी आज़म नज़ीर तारड़ साहब को जाता है। अब आज़म नज़ीर तारड़ साहब की जो हाज़िरी रही है पार्लियामेंट के इजलासों में, वो ये कहते हैं या रिपोर्ट के 157 टोटल इजलास हुए दोनों ईवानों में और 157 में से तकरीबन 87 इजलासों में आज़म नज़ीर तारड़ हाजिर थे और उन्होंने जो खिताब किया कौमी असम्बली और सेनेट में वो तकरीबन 17 घंटों से जायद था। 17 घंटों से जायद गुफ्तगू की है सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने और इस वजह से उनकी पोजीशन नंबर 1 है। इसके बाद ख्वाजा आसिफ साहब हैं, फिर कैसर अहमद शेख साहब हैं। अब ये बहुत एक इंटरेस्टिंग तज्जिया है कि अगर पाकिस्तान की वफाकी काबीना में सबसे ज़्यादा मजबूत, सबसे ज़्यादा ताकतवर वज़रा की बात करें तो उनमें सर फहरिस्त मोहसिन नकवी साहब का नाम आता है। मोहसिन नकवी साहब के हवाले से रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि उन्होंने 157 इजलासों में से सिर्फ 10 इजलासों में शिरकत की है और 10 इजलासों में जो शिरकत उन्होंने की उसमें से उन्होंने महज 12 मिनट कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर खिताब किया। टोटल 12 मिनट खिताब किया है मोहसिन नकवी साहब ने। और उनके बाद मोस्ट फेवरेट वन एंड ओनली आहद चीमा, ये भी सेनेटर हैं और ये भी इस्टेब्लिशमेंट के भी बहुत करीब हैं, शरीफ ख़ानदान के बड़े करीब हैं। इन्होंने 9 इजलासों के अंदर शिरकत की है और 1 मिनट इन्होंने ऐवान के अंदर गुफ्तगू की है, महज 1 मिनट। अब ये जो दोनों वज़रा हैं ये बड़े पावरफुल, बड़े इन्फ्लुएंशियल, बड़े लॉबिस्ट किस्म के वज़रा हैं और गवर्नमेंट्स इनकी बहुत मद्दाह हैं। एक की मोहसिन स्पेड मशहूर है, दूसरा शरीफ ख़ानदान के बहुत क्लोज कंसिडर किया जाता है।
تو یہ ان کی پارٹیسپیشن ہے، یہ ان کی اہمیت اور افادیت ہے۔ اب ذرا تھوڑا سا پل ڈیٹ کی اس تنقیدی رپورٹ کا بھی ایک تنقیدی جائزہ لے لیتے ہیں۔ اب جناب کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت زبردست قسم کی قانون سازی ہوئی ہے پارلیمنٹ کے اندر، اور اس کا کریڈٹ اعظم مزید تارڑ صاحب کو جا رہا ہے۔ بات یہ ہے کہ ارکان کا قومی اسمبلی میں حاضر ہونا یقیناً میٹر کرتا ہے، اور حاضری کے ساتھ ساتھ ایوان کی کارکردگی میں گفتگو کرنا وہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے، لیکن اس سے زیادہ میٹر یہ کرتا ہے کہ اس گفتگو کا پبلک کو کیا فائدہ ہوا ہے، پبلک کے اوپر امپیکٹ کیا کریٹ ہوا ہے، جو قانون سازی ہوئی ہے اس سے عوام کی صحت کے اوپر کیا اثرات مرتب ہوئے ہیں، عوام کو اس سے کیا بینیفٹ ہوا ہے۔ یہ وہ اعظم مزید تارڑ صاحب ہیں جن کے بنائے ہوئے قوانین آج ایک متنازع قوانین کنسیڈر ہوتے ہیں، جن کے اوپر سیاسی تنقید ہو رہی ہے۔ یہ وہ قوانین ہے جس سے عدلیہ کی آزادی کو سلب کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ وہ ایسے قوانین ٹیکا کی صورت میں انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں جس کے ذریعے آج آزادی اظہار پر قدغنیں لگ رہی ہیں۔ انہوں نے جوڈیشری کو جس طریقے سے مینج کرنے کی، مینوپولیٹ کرنے کی کوشش کی ہے، وہ 26ویں آئینی ترمیم بھی آج موضوع بحث ہے۔ جس طریقے سے سولین کے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے گفتگو چل رہی ہے، تو جتنی بھی قانون سازی وزارت قانون کی جانب سے اس دور کے اندر کی گئی ہے، وہ تمام کی تمام گفتگو آج تنقید کا نشانہ بن رہی ہے۔ ان میں سے کوئی ایک قانون ایسا نہیں ہے جس قانون کی تعریف کی جا رہی ہو، جس قانون کے اوپر سب کا کامن کنسنسس ہو، اور لگ یہ رہا ہے کہ جو قوانین ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کی پروٹیکشن کے لیے ہیں، خواص کی پروٹیکشن کے لیے ہیں۔ ان قوانین کا عوام کے ساتھ، عوام کے مفاد کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب دوسری جانب محسن نقوی صاحب ہیں، سب سے اہم ترین وزارت ان کے پاس ہے وزارت داخلہ۔ اس وقت پاکستان کے اندر دہشت گردی کی صورتحال، آپ کرم دیکھ لیں، آپ بلوچستان دیکھ لیں، آپ ہر روز فوجی چوکیوں پر حملے دیکھ لیں، تھانوں پر حملے دیکھ لیں، آپ کچے کے ڈاکو دیکھ لیں، آپ کو کرمنل گینگز دیکھ لیں، پورے ملک کے اندر آپ کو کہیں پر بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آئیڈیل تو دور کی بات آپ کو بہتر نہیں ملے گی۔ اور تو اور جو پی سی بی ہے اس کے بھی سربراہ ہیں، اور جو پاکستانی کرکٹ ٹیم کا حال کیا محسن اسپیڈ نے وہ بھی اب آپ کے سامنے ہے، وہ بھی ایک تنقید کا اور بحث کا اور گفتگو کا ایک موضوع بنا ہوا ہے۔ لیکن بات صرف یہاں تک ختم نہیں ہوتی، معاملہ صرف یہیں تک محدود نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اس چیز کو بھی دیکھیے کہ یہ جو وفاقی وزراء ہیں یہ کتنی کتنی تنخواہیں لیتے ہیں، اور یہ پارلیمنٹ کے اندر ایک ایم این اے تقریباً 5,19,000 روپے کا پڑ رہا ہے۔ اب یہ جو 5,19,000 روپے لے رہا ہے، یہ پارلیمنٹ کو کتنی اہمیت اور افادیت دیتا ہے۔ ایک بحث ہوتی ہے پاکستان کے اندر کہ پارلیمنٹ سپریم ہے یا آئین سپریم ہے یا سپریم کورٹ سپریم ہے۔ یہ سپرمیسی آف دی پارلیمنٹ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے۔ یہ جتنی واردات اس ملک کے اندر ہو رہی ہے یہ سب پارلیمنٹ کے نام پر ہو رہی ہے، سب جمہوریت اور جمہور کے نام پر ہو رہی ہے، اور وہ جمہور اور جمہوریت جس میں جانے کے لیے تیار ہیں، معاف کیجیے گا، جس میں یہ پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے بھی باقاعدہ طور پر تیار نہیں ہے۔ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے وہ جسٹ ایک ڈبیٹنگ کلب ہے۔ اس ڈبیٹنگ کلب کے اندر پچھلے 1 سال کے دوران الزام تراشی، گالم گلوچ